टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। जिंदा मसीह के मुकद्दस तरीन नाम में मेरे हम ईमान भाइयों और बहनों, आप दुनिया के खाक किसी ही मुल्क, शहर और इलाके में क्यों नहीं, इस वक्त खुदावंद का खाकसार खादम होते हुए आप सबों की खिदमत में आदाब बजा लाता हूं। इस वक्त के लिए शुक्रगुजारी करते हुए जो खुदावंद ने हमारी जिंदगी में बख्शा है, आपके लिए भी ममनून हूं कि हमारे साथ इस वक्त ऑनलाइन होकर खुदावंद के इस मोतबर ला तब्दील और जिंदा कलाम को सीखने के लिए शरीक है। दुआए दिल ईस्त कि खुदाबंद आज अपने पाक कलाम के वसीला से मुझसे और आपसे हम कलाम होने वाला हो। रोमियो के नाम लिखा गया पौलुस रसूल का खत और इसका पहला ही बाब है जिस पर हम बाहम मिलकर स्टडी कर रहे यानी मुतालिया कर रहे हैं। मैंने इससे पहले बताया कि पौलुस रोम नहीं गया था जब यह खत लिखा, उस वक्त वो कोरिन्थस में था, लेकिन रोम के मसीही ईमानदारों के ईमान का शोहरा सुना और बिन उनकी तारीफ के वो रह न सका। उनके लिए दुआ करने से भी वो बाज ना आया और उन रोम के मसीही मोमिनीन से मिलने के लिए भी मुश्ताक था। दो वजूह थी, एक तो ये कि मैं उनके लिए बरकत का सबब बनूं और दूसरी वजह यह कि जब मैं उनके बीच में होगा तो मैं खुद भी उनके वसीला से बरकत पाऊंगा। याद है मैंने कहा था, लोहा लोहे को तेज करता है और एक बुझे हुए कोयले को सुलगे हुए कोयले के साथ रखेंगे तो वो सुलगेगा, बुझे हुए के साथ रहते हुए वो नहीं सुलगेगा। ईमानदारों, हमें खुदा के ऐसे लोगों के साथ फेलोशिप और रफाकत रखने का तालिब होना चाहिए जो रूह की आग के शोलों में जल रहे हो। यूं हमारी रूहानी तौर पर तरक्की होगी, लेकिन तमस्खर उड़ाने वाले, मजे का खेज बातें करने वाले, हंसी ठट्ठा करने वालों से इज्तनाब किया जाए तो वो ज्यादा बेहतर है। हां, अगर उनकी इस्लाह के लिए और उनकी तरबियत के लिए और इंजील का पैगाम सुनाने के लिए उनके पास जाएं तो आप जरूर जाएं। ताहम आज आपकी खिदमत में रोमियो पहले बाब की 13, 14 और 15 इन 3 आयात को रखता हूं क्योंकि इनमें एक ही तरह का मैसेज है। जब मैं तलावत करता हूं तो आप इन आयात को बगौर सुनिएगा और पौलुस रसूल की बाबत जो मैंने आज फिर बताया है उसको भी अपने जहन में रखिएगा, तब हम इन आयात को बेहतर तौर पर
समझ पाएंगे। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, और ए भाइयों, मैं इससे तुम्हारा नावाकिफ रहना नहीं चाहता कि मैंने बारहा तुम्हारे पास आने का इरादा किया, ताकि जैसा मुझे और गैर कौमों में फैल मिला, वैसा ही तुम में भी मिले, मगर आज तक रुका रहा। मैं यूनानियों और गैर यूनानियों, दानाओं और नादानों का कर्जदार हूं। बस मैं तुमको भी जो रोमा में हो खुशखबरी सुनाने को हत्तल मकदूर तैयार हूं। आमीन। आयत 13 में मुकद्दस पौलुस रोमी मसीही मोमिनीन से मुखातब होकर यूं कहते हैं कि ए भाइयों, इसका यह कतई तौर पर मतलब नहीं है कि पौलुस सिर्फ भाइयों से मुखातब था, बहनों से नहीं। नो, ईमानदारों से जब मुखातब है तो उसमें भाई और बहनें सारे शामिल होते हैं। और दूसरी बात, मर्द चूंकि घराने के सरबराह होते हैं, इसलिए भाई का लफ्ज यहां पर इस्तेमाल हुआ है, लेकिन बहनें इसमें शामिल है, इससे लाताल्लुक किसी सूरत में भी नहीं है। और जब वो भाई कहकर मुखातब होता है तो ये रूहानी रिश्ता है, अनटूट रिश्ता, जो मसीह यीशु में मुझे हासिल है और आपको हासिल है, तमाम मोमिनीन को हासिल है। इसकी एक खूबसूरती में आपको बताता चलूं कि खुदावन मेरे लिए, आपके लिए भी, लेकिन मैं अपनी बात कर रहा हूं, कई ममालिक के दरवाजे खोलता है और बहुत सारे ऐसे चेहरे जिनको कभी मैंने देखा तक नहीं, अपने दिल का दरवाजा और अपने घरों का दरवाजा खोलते हैं ताकि मैं उनके साथ रफाकत रख सकूं, मैं उनके लिए बरकत का सबब हूं। और सच पूछें तो मैं उनसे बरकत पा के वापस लौटता हूं, और जहां कहीं जाता हूं, जिस किसी खानदान में होता हूं, मुझे यूं लगता है कि यह पहली बार नहीं कि हम मिले, पता नहीं कितने बरसों से हम एक दूसरे को जानते हैं। और मैं उनको भाई और बहनें कह के मुखातब होता हूं, क्योंकि मसीह यीशु में यह हमारा एक ऐसा रिश्ता है जिसका मेल, जो हमारे ब्लड रिलेशंस हैं, खूनी रिश्ते, वो उसके बराबर कतई तौर पर नहीं हो सकते। और मैं खानदानों में मिक्सअप हो जाने की कोशिश करता हूं जब भी मैं कहीं जाता हूं, और मुझे भी यूं नहीं लगता कि पहली मर्तबा मिल रहा हूं। हर बार मुझे यूं लगता है कि यह मेरा ही घर है और यह मेरे ही ट्रूली, यानी सच्चे हकीकी भाई और बहनें हैं। और पौलुस रसूल उन रोमी ईमानदार मोमिनीन को भाई कहकर मुखातब होता है, और वो ये कहता है बड़े खूबसूरत अंदाज से कि मैं इससे तुम्हें नावाकिफ रहना नहीं चाहता। क्या मतलब है इसका? कि मैं नहीं चाहता कि तुम इस बात से
बेखबर रहो। मैं नहीं चाहता कि तुम इस बात को मिस कर दो। ऑलरेडी तुम बहुत कुछ जानते हो, लेकिन मैं नहीं चाहता कि इस बात से तुम नावाकिफ हो। तुम्हें याद दिलाना चाहता हूं, तुम्हें बताना चाहता हूं, ये इससे मुराद है। और फिर क्या पौलुस कहना चाह रहे थे कि मैंने बारहा तुम्हारे पास आने का इरादा किया। पौलुस ने उन रोमी मसीहों के ईमान का मयार देखकर, गवाहियां सुनकर, दिलेरी देखकर, सताए जाने के बावजूद मसीह के साथ वफादार होने की बाबत सुनकर मुश्ताक थे, तालिब थे कि मैं जाऊं और इन ईमानदारों को देख पाऊं जिनकी बाबत मैं सुनता हूं। और पौलुस कहते हैं कि मैंने मुतअद्दिद बार कोशिश की, जुस्तजू की, हिम्मत बांधी, कमर बांधी, इरादा किया, सोचा कि मैं आप लोगों से मिलने के लिए आऊं कई बार। और लिखा है इसका एक मकसद यह भी है कि जैसे मुझे गैर कौमों में फल मिला, वो फल तुम में भी पाऊं। सुन रहे हैं? पौलुस रसूल, याद है कि जब दमिश्क की राह पर चुन लिए गए, तो कर्रर हो गया, ऑर्डिनेशन हो गया, तो खुदा ने पौलुस को कहा कि अब से तू मेरे हाथ में चुना हुआ एक वसीला होगा। यहूदियों में और गैर कौमों में तुम मेरे गवाह होगे। और पौलुस रसूल इस बड़ी बुलाहट के तहत, अपने चुने जाने के तहत, यहूदियों में भी, रोमियों में भी, यानी गैर कौमों में भी इस इंजील की बशारत देते रहे, खुशखबरी को सुनाते रहे। और जैसे गैर कौमें पौलुस की मुनादी के किए जाने के सबब से मसीह की तरफ मायल हुई, उन्होंने तौबा की और नई पैदाइश का तजुर्बा हासिल किया। पौलुस रसूल कहते हैं कि मेरी ये जुस्तजू रही, आरजू रही, तमन्ना रही, इरादा किया कि मैं आपके पास आकर भी वैसा ही फल पाऊं। याद कीजिए कि जो रोम के मसीही ईमानदार थे, वो भी गैर कौम में से थे। पौलुस को गैर कौम से काफी फल मिला, और अब रोमी लोगों में भी वो वैसा ही फल देखना चाहते थे। और ये फल कौन सा है? इस फल से मुराद ये नहीं कि वो कितने अच्छे हैं, कितनी दुआएं करते हैं, कितनी इबादत करते हैं, रोजे कितने रखते हैं। नो, इससे मुराद ये नहीं है। क्या ये बातें बुरी हैं? नहीं, ये बातें अपनी जगह पर बिल्कुल सही है। लेकिन पौलुस रसूल जो फल देखना चाहते थे, वो रूहों का फल। गैर निजात याफ्ता लोग खुदाबंद यीशु मसीह के पास आए और आते हुए देखें, उन्हें खुशखबरी सुनाई जाए
اور وہ مسیح کو قبول کریں، تاریکی سے نکل کر نور اور اجالے میں آئیں، یہ پھل دیکھنا چاہتے ہیں مقدس پولس رومی ایماندار لوگوں میں جو غیر قوم سے مسیح پر ایمان لائے تھے۔ مقدس پولس اس عظیم معلم کے شاگرد تھے۔ میں مسیح یسوع کی بات کرتا ہوں۔ ان باقی 12 کی طرح پولس کو مسیح کے قدموں میں بیٹھنے کا اتفاق تو نہیں ہوا، لیکن دمشق کی راہ پر سب کچھ ہو گیا۔ تاہم مسیح یسوع یک بار اپنے شاگردوں کو درس دینے کے لیے نکلے پریکٹیکلی، اور شجر انجیر جو ہرا بھرا تھا، بڑے پتے تھے، اس کے پاس گئے کہ پھل حاصل کیا جائے۔ یہ نہ کہیے کہ مسیح یسوع کو معلوم نہیں تھا۔ مسیح یسوع کو معلوم تھا کہ اس شجر انجیر میں پھل ہے کہ نہیں، یا میرے پتے ہیں، معلوم تھا کیونکہ آپ عالم کل ہیں۔ لیکن شاگردوں کو سکھانے کے لیے، ان کو درس دینے کے لیے، ان کو تعلیم دینے کے لیے اس تمثیل کو پیش کیا، حقیقت کو پیش کیا، تجربہ ان کے سامنے رکھا کہ درخت ہرا بھرا ہے، زندہ ہے، پتے بڑے خوبصورت ہیں، بڑا اچھا لگتا ہے، لیکن اس درخت کا مین مقصد ہرا بھرا لگنا نہیں ہے، پتوں کا ہونا نہیں ہے۔ اس درخت کا بڑا مقصد پھل دینا ہے، اور پھل اس کے پاس نہیں ہے۔ اور پھر مسیح نے کہا کہ آئندہ کے لیے بھی اس کو کوئی پھل نہیں لگے گا، اور وہ درخت سوکھ گیا۔ مسیح یسوع آج مجھ میں اور آپ میں ہرے پتے نہیں دیکھنا چاہتے۔ کون سے ہرے پتے بھائی؟ یعنی ہماری لمبے چوڑے لیکچر اور واز کے ہمارا گلا پھٹ جائے، یہ ہماری بائبل سٹڈیز، یہ حمد و ثنا، ٹولکیاں باجے، نہیں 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 نہیں، ہمارے روزے جو ریاکاری پر مبنی ہے، ہماری دعائیں نہیں۔ خداوند یسوع مسیح کو ان کی ضرورت نہیں ہے، اگرچہ یہ اچھی باتیں ہیں۔ خداوند مجھ میں اور آپ میں ان ہرے پتوں کے علاوہ پھل دیکھنا چاہتے ہیں، اور وہ روحوں کا پھل ہے۔ کتنے لوگ آپ کے وسیلہ سے اور میرے وسیلہ سے خداوند یسوع مسیح کے پاس آئے۔ یہ ہے وہ پھل جو خداوند یسوع مسیح دیکھنا چاہتے ہیں۔ پولس رومی ایمانداروں میں اور پھل دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان کے وسیلہ سے اور کتنے غیر قوم کے لوگ مسیح یسوع کے پاس آئے، اس لیے نہیں کہ ان کی ججمنٹ کریں، ان کی عدالت کریں، بلکہ اس لیے کہ خود آپ یعنی پولس اپنے ایمان میں اور زیادہ مضبوط ہوں۔ دنیا کی نظر میں پولس کتنی عظیم شخصیت تھی، اور واقعی تھی بھی، لیکن پولس اپنے آپ کو یوں لگتا ہے جیسے وہ شاگرد سمجھتے ہیں، اور خدا کے سچے خدام میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو بڑا نہیں بلکہ چھوٹا سمجھتے ہیں۔ جوں جوں پھل سے درخت بھرتا چلا جاتا ہے، ڈالیاں جھکنا شروع کر دیتی ہے۔ کاش کہ یہ
سچائی میری اور آپ کی زندگی میں واضح طور پر نظر آئے۔ اب جب ہم اس آیت کے اگلے حصے پر دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں میں نے ارادہ کیا کہ جیسے دوسری غیر قوموں میں نے پھل پایا تم میں بھی آ کر پاؤں، مگر آج تک رکا رہا۔ کیا سبب تھا رکنے کا؟ میں سمجھتا ہوں کہ کرنتھس کے لوگوں کو بھی پولس رسول کی ضرورت تھی، آف کورس۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ خدا کی طرف سے مقرر کردہ ٹائم ابھی تک نہیں آیا تھا کہ وہ روم جائیں۔ ایک اور بات بھی ہو سکتی تھی اور ہو سکتی ہے کہ پاسبل ہے کہ اگر پولس ابھی روم جاتے تو شاید روم کے جو غیر مسیحی لوگ ہیں وقت سے پہلے پولس کا کام تمام کر دیتے، لیکن خداوند اپنے وقت پر پولس کو وہاں پر لے کر جاتے ہیں۔ پولس بالآخر روم میں گئے ہیں، لیکن زنجیروں میں، چینز میں بندھے ہوئے، اور یوں آپ نے ان چینز میں بندھے ہوئے ہونے کے باوجود قید کے عالم میں بھی بہتےروں کو کلام مقدس سنایا، اور لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو روم میں قبول بھی کیا۔ بعض اوقات ہم کسی اچھے کام کے لیے نکلنا چاہتے ہیں، جانا چاہتے ہیں، لیکن ہم رک جاتے ہیں، رکے رہتے ہیں، کیونکہ ابھی خدا کی مرضی نہیں ہوتی۔ اور جب خدا کی مرضی ہوتی ہے وہ مہیا بھی کرتے ہیں اور ہمیں لے جاتے بھی ہیں تاکہ ہم دوسروں کے لیے برکت کا سبب ٹھہرے۔ آیت 14 میں پولس فرماتے ہیں میں یونانیوں اور غیر یونانیوں، یہ غیر قوموں کی بات ہے، یونانی اور غیر قوم کے لوگ، غیر یونانی، داناؤں اور نادانوں، دانا سمجھدار صاحب حکمت لوگوں کی بات ہو رہی ہے، اور نادان جن میں یہ خصوصیات نہیں ہوتی ان کو نادان کہا جاتا ہے، یعنی جو ایسے کام کرتے ہیں جو حکمت پر مبنی نہیں ہوتے، سمجھداری کے کام نہیں ہوتے۔ اور پولس کہتے ہیں کہ میں یونانیوں کے لیے بھی اور غیر قوموں کے لیے بھی، داناؤں کے لیے بھی اور نادانوں کے لیے بھی اپنے آپ پر قرض سمجھتا ہوں، اور مجھے اس قرض کو ادا کرنا ہے۔ قرض خواہ کوئی بھی کیوں نہ ہو، ادا کرنا ہوتا ہے، اور یہ لازم ہے۔ پولس رسول جب رومیوں کی بابت، کیونکہ وہاں پر رومی لوگ آباد تھے، یہاں پر یونانیوں اور غیر یونانیوں کی بات کرتے ہیں، اور اپنے آپ کی بابت کہتے ہیں کہ میں ان کا قرض دار ہوں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انہوں نے پولس کو کچھ ادھار دیا تھا یا پولس نے ان سے کچھ قرض لیا تھا، نہیں، یہ اس کی بابت بات نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد یہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پولس رسول یہ سمجھتے تھے کہ یونانی لوگوں نے علم دیا ہے، دانائی دی ہے، حکمت دی ہے، پولس نے بھی ان کی دانائی سے فائدہ اٹھایا،
रोमी लोगों ने सड़कें और रोड्स बनाए और पौलुस ने उनसे फायदा उठाया। और तभी तो पौलुस उन शाहराहों पर चलकर इस इंजील के पैगाम को इस मगरब में बल्कि दुनिया भर में जाकर फैलाते हैं। लेकिन पौलुस ये नहीं भूलते कि इन लोगों ने अच्छे काम भी किए हैं, अगरचे वो निजात की जमानत नहीं है, लेकिन इंजील की तशहीर के लिए वो फायदामंद भी हुए हैं। और पौलुस कहते हैं कि मैं उनका कर्जदार हूं, और जिस तरीके से वो अपना कर्ज चुकाना चाहते थे, वो कर्ज इंजील के पैगाम के सुनाने के जरिया से ही ये कर्ज उतर सकता था। इसके अलावा कोई और कर्ज नहीं था। खुशी की खबर उनको देना, यही तो वो बात है जो हम यहां पर देखते हैं। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, क्या हम किसी के कर्जदार हैं? देखिए, पैसों की बाबत नहीं सोचिएगा, फिलहाल उनकी बात नहीं हो रही है, बल्कि इसी टॉपिक पर रहिए जिस पर हम बात करते हैं। पौलुस अपने आप को कैसा कर्जदार समझता था, और मैं और आप अपने इर्द गिर्द अपने ब्लड रिलेटिव्स, इवन वो जो हमारे ब्लड रिलेटिव्स नहीं भी हैं, अड़ोस पड़ोस के लोग, इवन हमारे दुश्मन, क्या इंजील की खातिर हम उनके कर्जदार नहीं हैं? खुदावंद ने हमें कुछ दिया है कि इसको लो और जाओ और उनको दो। मत्ती 28:19-20, मार्कस की इंजील, लूका की इंजील, यूहन्ना की इंजील, आमाल की किताब के पहले बाब की 8 आयत में यीशु ने दिया ताकि दूसरों को दें। हम कर्जदार हैं। क्या हम इस कर्ज को अदा कर रहे हैं? गैर कौमों में इंजील की तशहीर कर रहे हैं? अपने आप को कर्जदार समझते हैं? सिर्फ समझना काफी नहीं है, बल्कि जाना है, ताकि दूसरे लोग मसीह यस्सु को अपने शख्सी निजात दहंदा के तौर पर कबूल कर पाए। और जो 15 आयत है, आखिरी आयत, पौलुस कहते हैं, बस मैं तुमको भी जो रोमा में हो, रोम का दारुल खिलाफा रोमा था, तुम जो रोमा में हो, खुशखबरी सुनाने को हत्तल मकदूर तैयार हूं। हत्तल मकदूर से मुराद यह है जैसे भी मुमकिन हो, हर मुमकिन तरीका से। हत्तल मकदूर, मैं तैयार हूं कि रोमा में भी आऊं और वहां खुशखबरी सुनाऊं। ईमानदारों के लिए भी खुशखबरी है कि वह रूहानी तौर पर मसीह में तरक्की कैसे करें, बोने ही ना बने रहें, बल्कि उनकी रूहानी तरक्की हो। और वो कैसे हो सकती है? हर ईमानदार चाहता है कि मैं और ज्यादा रूहानी तौर पर आगे बढ़ूं, लेकिन साथ साथ वो जो ईमानदार नहीं, उनकी भी हेल्प की जरूरत है, ताकि वो ईमान लाकर ईमानदार हूं और कलीसिया में शामिल हूं। इन आयात की रोशनी में आज मुझे और आपको अपने आप को देखना होगा, परखना होगा कि हम कहां पर हैं,
کہیں چراغ تلے اندھیرا تو نہیں؟ ہم اپنے پاؤں پر کھڑے ہو گئے تو ہم سمجھتے ہیں یہ کافی ہے۔ وہ جو گرے ہوئے ہیں ان کو کون اٹھائے گا اگر ہم نہیں اٹھائیں گے تو؟ کون جائے گا؟ یسایہ کی کتاب کے 6 باب میں خدا یسایہ سے پوچھتا ہے کہ میری طرف سے کون جائے گا؟ اور پھر آواز آتی ہے، خداوند میں حاضر ہوں، مجھے بھیج۔ خداوند آج بھی ایسے سوال پوچھتا اور ایسے لوگوں کی تلاش کرتا ہے جو نکلیں اور جائیں اور اس خوشخبری کے کلام کی منادی کریں تاکہ لوگ خداوند یسوع مسیح کی قربت اور خداوند یسوع مسیح کی نزدیکی میں آ سکیں۔ دعا ہے کہ خداوند مجھے اور آپ کو ایسا ہی کرنے کا فضل عنایت فرمائے۔ مختصر سی دعا کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آسمانی باپ، شکر گزار ہوں آپ کے کلام کی ان انمول اور خوبصورت باتوں کے لیے۔ خداوند، جب ہم اپنے آپ کو اس کلام کے ترازو پر تولتے ہیں ہم کم نکلتے ہیں۔ یسوع کے نام سے ہم پر رحم کیجئے، ترس کھائیے، ہمارے دلوں کو تیار کیجئے، ذہنوں کو تیار کیجئے، ہماری نیتوں کی تقدیس کیجئے تاکہ آپ کے کلام کو ہم اپنے دل میں رکھیں اور یوں اس خوشخبری کے کلام کو ہم ان تک لے کر جائیں جن کے ہم قرض دار ہیں۔ او خداوند، آج مجھے اور جتنے بھی میرے بھائی اور بہنیں اس آواز کو سن رہے ہیں فضل بخشیے کہ ہم الگ سے بھی ایون بیڈ پر بھی اپنی آنکھیں آپ کی طرف لگا کر سوچتے رہیں، میں کس کس کا قرض دار ہوں اور کس کے پاس جانے کی ضرورت ہے، اور پھر خداوند سے کہ خداوند میں حاضر ہوں، مجھے بھیج۔ اے باپ، اپنے پاک روح کی قدرت سے آج ایسا ہی کیجئے۔ آن لائن جتنے بھی ہمارے بھائی اور بہنیں ہیں سن رہے ہیں آپ کے کلام کو، ان کو برکت دیجئے، تندرستی اور صحت دیجئے، عمر کی درازی دیجئے، ساری کمیوں اور کمزوریوں کو دور کیجئے اور حکمت و دانش سے بھر کر اپنی بزرگی اور اپنے راج کے لیے خرچ کیجئے۔ ہماری دعا اور التجا اور شکر گزاری کو سنیے اور قبول کیجئے، کیونکہ مانگتے ہیں زندہ مسیح کے پاک بزرگ اور جلالی نام کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند آپ سبوں کو بھاری برکت عنایت فرمائے۔ امید واسق ہے کہ پھر ملیں گے جب خدا کی مرضی ہوگی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔